चिकल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पखपरे बिस्तरी मान तशरीफ पोड़ो खूब कोरे द पारा अनु आवट इनकी पायतुल नाज़िल शुल इंतजार न करे मतलब द खबर को लगा दे कि जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ची कम जाए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अनु आ बताए कि वो सरस परस्तो दा कुरान शरीफ पायतुल के ऊपर छोड़ अनु दा एजाज दे दाद कुरान मजीद यो इफ्तिखार दे दाद कुरान मजीद तुम मुस्ताफुल द पारा की उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह की इज्जत दा कुरान पर करे दे दा तुम मुस्ताफुल द पारा यो एजाज खबर दा तासु बावरी दिली नोर जगम अखिनियों मतलब शिवी दा गई मान जगम अहकामात नाज़िल शिवी दी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आते हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आते अन बाज़ अहकामात की बड़ी ज़्यादा नरमी वा बाज़ अहकामात की बड़ी ज़्यादा सख्ती वा लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जगम अहकामात उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वर्कड़ी दी आए के इअ्तिदाल ढेर ज़्यादा न नरम दी न ढेर ज़्यादा सख्ती बेन दी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने चिकम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहकामात वर्कड़ी तासु बावरी दिली भी चाहे के लगा सख्ती वा कावट इनकी बचाई हो इंसान कत्ल को अन द अगस सजा बसवा चाहे यो गुनाह को अन अगस सजा बदावा चे अगवा बाकायदा कत्ल कोली शफागी मुबारक है कावा बदला बदावा करगे पूरे बदावा गुनाह न माफ के तर सोर पर से अगवा दे गुनाह को बदला क्या कत्ल शेवे नो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उम्मत के ढेर ज़्यादा नरमी वा कचा भाई इंसान ना पड़क पे तौबा स अनु दागी दगा बदाओ चे बल मखबे व तमखा मख बस दागी बदा ढेर ज़्यादा नरमी वा लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर उम्मत के यो इअ्तिदाल लिखे दे इअ्तिदाल अब मुनसरिफ के लिखे दे कुल अहकामात जो सुमरम नाज़िल शिवी दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आई के इअ्तिदाल ले दवा शांति मुंगो गुरु अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा कुरान मुंग लराको कुरान के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी ज़ालिकल किताब ला रैब फी छिदी किताब की इस शक निश्ते तासुबा दो कुरान मजीद नमूना और इधरी भी अबुल मानी शज़दा रहमहुल्लाह फरमाई छि दो कुरान मजीद तकरीबन 350 नमूने दी 55 नमूने दी 55 लेकिन ज़्यादा न ज़्यादा पदरी मानते खबर को लुम्बे नुम चे कम देनो आद किताब सदे दो कुरान मजीद कलामुल्लाह आगे तवेरिशी कलामुल्लाह वेम नुम दो कुरान मजीद आवा कुरान दे द्रेम नुम दो कुरान मजीद चे कम देनो आवा किताब दे लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दलते फरमाई ज़ालिकल किताब ला रैब फी ज़ालिकल कुरान व न फरमाए ज़ालिकल कलाम व न फरमाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सो फरमाए ज़ालिकल किताब ला रैब फी कलाम सदे वेरिशी स्पीकिंग चिकले यो इंसान खबर कई दावत खुलीद चिकम खबर रवासी रौजी अगी त स्पीकिंग वेरिशी अगी त कलाम वेरिशी चिकल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाकायदा कुरान तकल्लुम फरमाए अन आवा टीम की दीता कलाम वेरिशी द कुरान मजीद दा कलाम नीचे खशवे दे दीद दा कलाम सटे वेरिशी चिकल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाकायदा द दी तकल्लुम को द दी चिकल कलाम को मुस्नद रिवायत ते फरमाई अल कुरान कलामुल्लाह की वक़द खरज मिनहु चिदा कुरान चिदे दाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलाम दे और द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द ज़ात न बाकायदा दा रावते दे दवा शांति करे छि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा कुरान नाजिल को जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगा बाकायदा द दी आयतुन राव पज़मका मानती नाजिल कल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क़ल्बी अतहर मानती नाजिल कल और बाकायदा छि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम करे दगे कलाम फरमाए करे छि तकल्लम फरमाए अनु आवा टीम की दी त कुरान वेदिश कुरान मतलब सदे रीडिंग कुरान वेनिशी लुस्तलुता छि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कलफ पर सहाबों दा कुरान हुई और द जब ने बाकायदा दी तकल्लुम फरमाए ना आवा टीम की दी त कुरान वेनिश किताब वेनिशी राइटिंग ता लिखलु ता वेनिशी और चिकला सहाबों दा किताब हुई को दा कुरान हुई को अनु आवा टीम की दी त सो वेनिश ज़ालिकल किताब ला रैब फी अनु मतलब द खबर मिदादे छि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दलता दा ज़ालिकल किताब फरमाया ज़ालिकल कलाम ला रैब फी दा खबर न फरमाया ज़ालिकल कुरान ला रैब फी दा खबर न फरमाया ददी वजह दादा छि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त प कलाम के खुद चा शक निश्ते चे बाकायदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे कुरान तकल्लुम करे दे और पगई की द गलती से मजालू निश्ते द गलती से खाम ख्याल दा खबरम नशिरात दे दवा शान छि कल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ददी कुरान तकल्लुम फरमायलो सहाबो दे दा कुरान को खुदलो न आवा टीम के दा कुरान जुड़ शो अन कुरान के तुम से गलती निशकी दे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खबर कोलो के तुम से गलती निशकी दे जगह च नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जात च कम देनो मासूम दे लेकिन
د دې پس چې کوم مخکې مرحله راځي د صحابه د لیکلو د قران مجید د لیکلو مرحله راځي نو صحابه خو معصوم نه دي، صحابه خو محفوظ دي. انو الله رب العزت هغه ټیم کې سوار لسته وکاله مخکې د دې خبرې جواب ورکو چې سباله به زما په صحابه باندې اعتراض کیږي. انو هغه ټیم کې الله رب العزت د دې جواب ورکړ ذالک الکتاب لا ریب فیه، چې کم کتاب کم قران هغه به صحابه لیکي نو په هغه کې شک نشته. د الله رب العزت په کلام کې واسم شک نشته. د الله رب العزت نبی علیہ السلام چې کوم کلام فرمایلی دی قرآن په خپل ژبه باندې صحابو ته خولې د پای کې کو د چا په ذهن کې دا اشکال هم نشي راتلی چې په دې کې به شک وي یا په دې کې به څه غلطي شوې وي. اصل اشکال اعتراض کوم ځای جوړېدو؟ په کتاب کې جوړېدو. ذالک الکتاب لا ریب فیه، الله رب العزت خبر او فرمایله چې ذالک الکتاب په دې کتاب کې هیڅ شک نشته. صحابه به چې کوم دا کتاب لیکي په دې کې به هیڅ شک نه. دغه شانتي په روایاتو کې راځي مصنف ابن ابي شيبه دا یو کتاب دی، دا د امام اعظم نعمان بن ثابت رحمت الله علیه رحمت واسعه کامله دا د شاګرد دی، دا یو کتاب لیکل دی. او دا مصنف عبدالرزاق چې دی دا د امام بخاری رحمه الله دا استاد د امام بخاری رحمه الله استاد هم سره امام خمینی د امام خمینی د استاد هم سره هغه مصنف عبدالرزاق دی. انا غي دا یو کتاب لیکل دی، هغه یې کې باقاعده دا قرآن چې مونږ ته را رسېدلی دی دا چې په کوم انداز کې را رسېدلی دی د هغې روایات یې نقل کړي دي. عبدالله بن عمر بن عاص رضی الله عنه چې کوم ځای روایت چالو کېږي هغه ځای کې هغه یو روایت نقل کړی دی چې کله په جنګ یمامه کې هغه صحابه شهیدان شول، هغه ټیم کې مسیلمه کذاب دا راغوتی و، باقاعده د نبوت دعوه یې کړې وه. او د نبي علیه السلام د وفات کېدو نه بعد چې کله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغوی ته خلافت ملاو شو نو هغه ټیم کې دا مسیلمه کذاب راوته او د نبوت هغه د وجنه دعوه وکړله. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هغه ټیم کې باقاعده د خلاف 12 صحابه کرام اولی گل 12 صحابه کرام او پای کې تقریبا او یا صحابه کرام چې کوم د قران حافظان هغه شهیدان شول. لیکن هغه ټیم کې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ هغه په ذهن کې دا خیال راغی چې دا قران کا دغه شانتي دا دغه شانتي شهیدان دا قران دا وخت کې موږ قاعده چې چا په چمړو باندې لیکل دي چا دا شانتي په ګډو باندې لیکل دي چا چې
دیو هغه وتښتېده. ستا هغه یو ګواهي چې کوم دی نو هغه به ډبل ګواهي شمېرلی شي. ستا یو ګواهي هغه به د دوه کسانو برابر وي. انو دغه ځای کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه، حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه کاتب وحی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم کاتب دی هغه ته وفرمایل چې زید دا خو هغه خزیمه دی چې د په باره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي انت ذو الشهادتین، د ټیک تا د آیتونه راوړل لیکن دسه په خپل آیتونو باندې بل گواه موجود نشته. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د په باره کې را فرمایلی دي چې انت ذو الشهادتین، لہذا د آیتونه چې کوم دي دا د قرآن حصہ دا په قرآن کې پوری کړي شي. نن سبا چې موږ څخه دا کم قرآن موجود دی د دې په باره کې قاضي عبدالله بن عمر البیضاوي د په خپل تفسیر کې لیکلي دي، د دې تعریف کړی دی چې القرآن هو المنزل علی الرسول. دویمه خبره څه ده؟ المكتوب في المصاحف. درېمه خبره والمنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهه. دا قرآن چې دا موږ ته را رسېدلی دی دې کې هېڅ شک نشته، دې کې هېڅ شک و شبه نشته، لکه شک و شبهې هغه ګنجایش هم دې کې نشته. نو موږ له پکار دی چې موږ باقاعده دا قرآن پیلاو او دا قرآن چې کوم دی خپلو ماشومانو ته وښیو او څنګه چې خپل سکولونو ته یې لېږو، دنیاوي تعلیم ورته ورکوو. دغه شان پته ده د قرآن د حدیث د دې تعلیم ته موږ خپل اولاد، خپل زامن، خپل بچي موږ آراسته کړو. سبا به دغه دا اولاد سبا به د قیامت په ورځ باندې د دوی دا تعلیمونه او د دوی دا قرآن ویل دا به الله رب العزت د موږ دپاره او ستاسو ټولو دپاره به دا د نجات ذریعه ګرځوي. تاسو واورېدل که نه مسیلمه کذاب څه ټایم کې چې دا فتنه راوتې وه او د نبوت او د وجنه دعوه کړې وه، هغه ټایم کې تقریبا 1200 حفاظ هغه ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه یې لیکلي وو، هغې کې تقریبا
और मासूमान शहीदान कड़ल కాబట్టి ఇంకి చికల ముసైలమా కజ్జాబ్ दा फितना हुआ तला और आवाट इनके जो कुरान दुश्मनान मौजूद हो और सहाबा किराम शहीदान कर जो पति जमाने के जो कुरान दुश्मनान मौजूद थी आवाट इनके चिकल मुसैलमा कज्जाब दा फितना हुआ तला और आवाट इनके सहाबा किराम शहीदान कर अनु सहाबा किराम कुफार और से जवाब पड़ो कुफार या तबशान जवाब पड़ो लेकिन मुझे बता कुरान दलील का हसल वसा दाम का पेलाव पर औलाद दे वो दलील जवाब दा बने जो तरफ न कुफार अगई अड़ंदी दवाई अजाइम दादी कि अगई कुरान खत्मई लेकिन जमीन का तरफ न अगई तकारा से जवाब दे कि पल औलाद दा कुरान को होगा कने इंशाअल्लाह आवाट इनके अगई दगा फितना दगा हर बात नाम पड़ेगा मुझे जमाना की कुफार के जमीन की तरफ न कम जवाब मिलावीगी अनु अगा बदा बशान नबी अलैहिस्सलाम वसल्लम फरमाई जिदा कुल इंसानान दाद यो जिस्म मानन इनिश्तका आइनुन इश्तका कुल्लु इनिश्तका रासुहु इश्तका कुल्लु अफगानिस्तान के माशुमान मान बीमारी शविदा अनु दा कुल इंसानियत दाद यो जिस्म मानन दे यो जिस्म पशानी तो यो इंसान पर जिस्म की चरत पस्तरग की दर्द भी दा कुल जिस्म बेकरार भी बेचैन भी और इस्तिराब की मुब्तला भी दी और मोर प्लार आगा दामन अगई उजाड़ कर दे तो मुंगले पकारी कि कम से कम दर्जा की अगई सर मुंगा दाग अमराजियों को मुंगा पतले निशु वाला दा पासपोर्ट मसला दा दगा शांति जो हुकूमत दा तरफना कुछ दगा शांति रूल्स की दवाई अहकामात की बागी वजमान की मुंगा तकले निशु को ले लेकिन अगई मुंगा पप्पर दुआगान की यादोरी शुकना पप्पर दुआगान की यादोरी शुकना कि कम से कम पल औलाद दफार मुंगा दुआ कहो नो आगा मजलूमीन के कम मुसलमानान भी नगई दफार मुंगा कम से कम दुआगान उपाड़ो सवाल चरदास होने की क़यामत को औरत मांगे अल्लाह रब्बुल इज्जत दावी मुबारक मुंगा तपोस की कि साफ हम औलाद को साफ दावी से एहसास शवे अलत के अफगानिस्तान के मजलूम मुसलमानान माने बमबारी से हुआ और साफ दावी मुबारक की साफ सा अदा करो साफ से जिक्र जिम्मेदारी हुआ साफ बाबा आया साफ पूरा अदा करा या ना अदा करा नुमा का अदा हो कि कम से कम दर्जे की मुंगा गई पक्कर दुआगान किया साथ और चाहे मुंगा पक्कर दुआगान किया साथ मुदा शानी बल्ला रब्बुल इज्जत जमीन का हक के दो टोल दिन का दिफाऊ की सबार खान का क़यामत पर अजमान के अल्लाह रब्बुल इज्जत पदे खबर मान मुंगा ननी सी चिता प्लान की जाए के जमात दिन अगा खिलाफ खलक रौजत शिवी दादा के खिलाफ आवाज उचत न तो दादा के खलक के खिलाफ आवाज उचत न तो नो कम से कम मुंगा दा सुमरम द दिन शोबी दा मुंगा को पल दुआगान की दी मुंगा याद साहू और दई सर मुंगा ताउन को अल्लाह रब्बुल इज्जत तास मुंगा ढोलता पदे खबर मान के अमल को तौफीक राती और बिलखुसूस दाशिल माशमान दी दई वालिदैन का जरबल तरफ मुबारक और बिलखुसूस कारी जायद से था अल्लाह रब्बुल इज्जत दई ने मजीद तरक्की वर की देदारी ने मजीद तरक्की वर की और दई चिकम दा कोशिश न दी दा का बिशु न दी अल्लाह रब्बुल इज्जत दा पकबल दरगाह की दा कबूल